अच्छा, कभी इंसान ने गौर किया हो, कोई भी दिन एक जैसा इंसान की जिंदगी में नहीं रहता। कोई इंसान के हक में आता है, कोई दिन उसके मुखालफ चला जाता है। इसी मंथ के अंदर 2026 में 2 फरवरी के अंदर एक दिन ऐसा आने वाला है कि जो बरसों बाद आएगा। इसके अंदर एक राजयोग इस तरह का बन रहा है, ये साल के अंदर रमजान के अंदर आना और ऊपर से वो राजयोग का बन जाना, ये कोई मामूली बात नहीं होगी। किसी की भी डेट ऑफ बर्थ होगी, वो जरा गौर कीजिएगा। इसमें कुछ अहम डेट ऑफ बर्थ होंगी जिनके लिए ये बहुत फायदेमंद रहने वाला है। जैसा कि इस राजयोग को पंचगनी राजयोग कहा जाता है। ये कई सालों बाद कभी ये टाइम, कभी ये डेट के ऊपर जब ये आता है तो फिर जाके ये राजयोग कंप्लीट होता है अपना। इंसान के इसके अंदर ये है कि कुछ दिन इंसान के हक में आते हैं जब उसके बंद दरवाजे खुल जाते हैं। कुछ इंसान ऐसे होते हैं कि जब अल्लाह की तरफ से उनके दरवाजे पर दस्तखत होती है तो वो सोए हुए होते हैं। कुछ इबादत के लम्हात जिंदगी में ऐसे आते हैं कि आप हाथ उठाते हैं तो अल्लाह की जात दुआ कबूल कर लेती। और कुछ इंसान इसके अंदर ऐसे भी होते हैं कि जब उनके दरवाजे पे दस्तखत हो रही होती है, वो अपनी जिंदगी के अंदर कहीं और जगह पे मसरूफ होते हैं या सो जाते हैं। वो दस्तखत को जान ही नहीं सकते। इसी तरह 27 फरवरी का दिन एक बहुत अहम दिन गुजरने वाला है। वो राजयोग बहुत कुछ उस दिन होने वाला है। वो कोई मामूली दिन नहीं होगा। मंगल का दिन आ रहा है, इंसाफ का दिन होगा। मंगल का दिन जो होगा बहुत सख्त वो दिन होने वाला है। कुछ डेट ऑफ बर्थ को सब कुछ मिलने वाला है, कुछ के लिए वो रुक जाने वाला लम्हात होंगे। ये एक दिन नहीं होगा, एक तारीख नहीं होगी, एक मैसेज होगा। आप और मैं उस मैसेज, उस तारीख से कितना अल्लाह की बारगाह से फायदा उठा सकते हैं, ये आप पर और मुझ पर है। रोजे के अंदर उस दिन का आना, ये दिन को आम दिन नहीं होगा, खामोशी से गुजरने वाला दिन नहीं होगा। उस दिन अल्लाह अपने बंदे के दिल को देखता है, अल्फाज को नहीं। कई बार ऐसे होता है कि इंसान के अंदर जो बात चल रही होती है वो अल्लाह की जात उसको कबूल कर लेती है। कभी टाइम इस तरह का आता है, हाथ उठा के बैठे रहते हैं तो वो चीज हासिल नहीं हो पा रही होती। कई बार ऐसा होता है, छोटा सा काम करने से बड़ी सी कामयाबी हासिल हो जाती है। कभी इंसान की जिंदगी में वो लम्हात आते हैं कि बड़ा काम करने के बाद भी कामयाबी नहीं आती। ये जो 27 फरवरी का दिन आ रहा है, ये उन आम दिनों से, आम सालों से सबसे ज्यादा अहम गुजरने वाला है। उस दिन ये है कि आप अपने रुके हुए काम, आप अपनी जिंदगी के अंदर आपकी मुश्किलात, जो भी मामलात हुए, वो अल्लाह की तरफ से हल होते चले जाएंगे। ये किन डेट ऑफ बर्थ के लिए ज्यादा लकी होने वाला है? खास कुछ डेट ऑफ बर्थ ऐसी है जिनके लिए ये बहुत लकी गुजरने वाला है। उस दिन करना क्या है, उसकी रेमेडी क्या है, उस दिन इसमें आजम क्या है, कुरान की तलावत किस तरह है, किस वक्त से किस वक्त तक ये टाइम आपके पास रुकने वाला है, और उस टाइम के अंदर कौन कौन से काम हमें करने चाहिए। सबसे पहले ये सुबह 7:40 पे शुरू होगा और 9:40 पे क्लोज होगा। उसके अंदर अभी करना क्या है, जैसे ही ये टाइम शुरू हो आपने कोशिश करनी है 11 मरतबा सूरह यासीन पढ़नी है, नहीं तो कम से कम एक बार सूरह यासीन जरूर पढ़नी है। उससे ये होगा कि आपके ऊपर जो रुकावट, मुश्किलात, आपके ऊपर हसद, नजर के असरात हैं वो चले जाएंगे। जो कई सालों से आपके ऊपर जैसे कुछ जादू या कुछ तरह के मामलात होंगे, वो उस दिन ये टाइम के अंदर आप ये इबादत करते हैं तो अल्लाह के फजल से वो नेगेटिव जो आपके ऊपर एनर्जी असर कर रही है वो खत्म हो जाएगी। उससे आगे क्या होने वाला है, उससे आगे फिर एक टाइम शुरू होगा 12:40 से लेके 1:40 के दरमियान। उसके अंदर आपने इस्तगफार का विर्द नहीं छोड़ना, या रज़ाकू का विर्द नहीं छोड़ना, या हय्यू या कयूम का विर्द नहीं छोड़ना, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, इसका विर्द नहीं छोड़ना। आपकी कहीं भी कोई मुश्किल है, आप अपने दिल के अंदर नियत कर लें, दिलों का हाल अल्लाह की जात जानने वाली है। वो खामोश दिल को भी पढ़ लेते ही अल्लाह की जात, वो बंद जुबान को भी जानता है। अल्लाह की जात जो है वो हर चीज का खालिक, मालिक है। हर चीज अल्लाह जानता है। उस दिन 27 फरवरी वाले दिन जो है वो बहुत अहम दिन गुजरने वाला है आपकी जिंदगी में।
وہ دروازے جو برسوں سے بند تھے آپ پر، اگر آپ اپنا ورد اللہ کا کلام جاری رکھتے ہیں وہ آپ پہ کھل جائیں گے۔ وہ دن ہی دولت کا دن ہوگا۔ آپ اگر سوچ رہے ہیں کہ مجھے اتنی دولت چاہیے یا اتنا میرا یہ کام کسی جگہ پہ مسئلہ ہے تو میرا حل نہیں ہو رہا، اگر کوئی رشتوں میں رکاوٹ ہے، وہ ٹائم آپ کے لیے بہت اہم رہنے والا ہے۔ اس دن آپ جتنی عبادت کر سکتے ہیں، اللہ سے جتنا مانگ سکتے ہیں، میں کہہ دوں گا وہ بھی کم ہے۔ کچھ ٹائم کچھ سیارے اس وقت اس پوزیشن پہ ہوں گے کہ سب راستے کھل رہے ہوں گے، اللہ ڈائریکٹ آپ کی وہ باتیں سن رہا ہوگا۔ اللہ تو 24 گھنٹے اپنے مخلوق کی باتیں سنتا ہے، وہ 24 گھنٹے ہی آپ کی ہر دعا کو سنتا ہے۔ قبولیت کا ٹائم ہوتا ہے، جیسے کہ ہم کہہ دیتے ہیں کہ قبولیت کا ایک ٹائم ہوتا ہے، تو جو 27 فروری والا دن آ رہا ہے وہ قبولیت کا ٹائم کہہ لیں، کیونکہ یہ ایک سنہری راج یوگ بننے جا رہا ہے۔ جب کوئی بھی، میں اکثر بات کرتا ہوں، لوشو گریڈ میں دیکھیں تو ہر نمبر کے اندر ایک لائن چلتی ہے، ہر لائن کا ایک مقصد ہے، جس کے اندر 3 ڈیجٹ آپ کو سگنل دے رہے ہو۔ اس دن یہ 3 ڈیجٹ جو ہیں وہ آمنے سامنے آ رہے ہیں، سیم اسی ڈیٹ کے اوپر۔ آپ کی زندگی کی جتنی مشکلیں ہیں، اگر آپ اس کا حل چاہتے ہیں تو وہ دن آپ کے لیے، یہ ویڈیو خاص کر کے پھر آپ کے لیے، کہ جو چاہیں اس بارگاہ سے مانگے، اللہ کے فضل سے وہ دن عطا کا دن ہوگا۔ وہ ہر چیز آپ کو ملنا شروع ہوگی جو آپ کے حق میں کہیں نہ کہیں رکی ہوئی ہے، بلاک ہے، وہ راستے اس دن کھلنے والے ہیں۔ اس دن کتنی دستخط آپ اللہ کی بارگاہ میں دے رہے ہیں یہ آپ کو خود معلوم ہونا چاہیے۔ کوئی ٹائم اس قدر ٹائم خاص ہوتا ہے جس سے فائدہ اٹھانے کا وقت ہوتا ہے، وہ دن ایک خاص دن گزرنے والا ہے۔ وہ دن جتنا ہو سکے آپ نے صدقہ کرنا ہے، جتنی آپ کی سکت ہے اس حساب سے صدقہ ضرور دینا ہے آپ نے۔ اس دن عبادت ضرور کرنی ہے، اس دن آپ کی زبان کم اور دل سے ورد شروع ہو۔ اس درمیان آپ اللہ سے باتیں کریں، مانگے۔ کچھ ٹائم پیریڈ میں بتا رہا ہوں کہ ایسے آتے ہیں کہ جب اللہ کی خاص رحمتیں نازل ہوتی ہیں، جیسے کہ یہ ماہ رمضان کا مہینہ ہے، یہ اللہ کا مہینہ ہے، یہ رحمتوں کا مہینہ ہے۔ جیسے کہ اس مہینے کے اندر یہ جو راج یوگ بننے جا رہا ہے یہ عام سی بات نہیں ہے، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہوگی۔ آپ کو اس وقت اللہ کی رحمتیں ملنا اس دن شروع ہے، وہ تو 24 گھنٹے اس کی رحمتیں برس رہی ہوتی ہیں، تو کچھ خاص دن، کچھ خاص وقت ہوتا ہے جب اللہ کا قرب ہر کسی کو نصیب ہو جاتا ہے۔ جیسے کہ قرآن میں ذکر آتا ہے، اللہ کی ذات کہتی ہے کہ میں سارا دن اپنا کام کر لو، رات کے پچھلے پہر مجھ سے ملاقات کرو، مجھ سے سرگوشیاں کرو، مجھ سے مانگو۔ وہ وقت عطا کرنے کا ہوتا ہے، اللہ سب کو بانٹ رہا ہوتا ہے۔ کچھ سو جاتے ہیں، کچھ اپنی قسمت کا دروازہ کھڑکھڑا ہو رہا ہوتا ہے تو وہ خاموش سوئے ہوئے ہوتے ہیں۔ وہ اس دن اتنا خاص اس وجہ سے ہونے جا رہا ہے کہ اللہ اپنی یہ رحمتوں کے سب دروازے کھول رہا ہے۔ آپ اور میں کتنا اس سے حاصل کر سکتے ہیں یہ مجھے اور آپ کو معلوم ہے۔ آپ نے اس دن اپنا ورد نہیں چھوڑنا، کوئی بھی ڈیٹ آف برتھ، اس کے اندر کچھ خاص ڈیٹ آف برتھ ہے، کوئی 3 ایسی ڈیٹ آف برتھ ہیں کہ جن کا خاص اس دن جو ہے وہ راجیو کمپلیٹ ہونے جا رہا ہے، جو ان کے لیے سب سے خاص ہونے جا رہا ہے۔ اس دن احتیاط کن ڈیٹ آف برتھ کو کرنی ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ریمیڈی بتا رہا ہوں کہ اس دن اللہ کا ذکر نہیں چھوڑنا، اس کا دامن اس طرح پکڑ لیں کہ ہر چیز آپ کو ملنا عطا ہو جائے گی۔ آپ نے کیا کرنا ہے، ایک پیپر، وائٹ پیپر کے اوپر گرین پینسل کے ساتھ اپنی وش لکھ لیں کہ اللہ مجھے یہ چیز چاہیے، یہ چیز چاہیے۔ اس وش کو بند کر لیں، اس کے اوپر ورد کرنا شروع کر دیں، اس کو ورد کو دہرانا شروع کر دیں اپنے، ٹھیک ہے۔ سورہ یاسین ہر سورت سب نے پڑھنی ہے، سورہ یاسین کو بالکل نہیں چھوڑنا۔ پہلے سورہ یاسین، اس کے بعد 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا، اس کے بعد جو میں نے اسم بتایا وہ پڑھنا ہے، یا حیو یا قیوم، استغفار کی ورد